आदाब नाज़रीन, पेश है क़ुव्वत समाअत से महरूम अफराद के लिए ख़बरों का बुलेटिन। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने आज गुलमर्ग में 6ठी खेलो इंडिया सरमाई खेलों का इफ्तिताह किया। इस मौके पर एक तकरीब से खिताब करते हुए लेफ्टिनेंट गवर्नर ने कहा कि गुलमर्ग में ये खेल एक सादा खेल तकरीब से अब एक कौमी मेले में तब्दील हो चुके हैं। उन्होंने कहा कि ये खेलो इंडिया सरमाई खेल अमन, मसावात और भाईचारे के जज्बे को फ़रोग़ देते हैं और हमारे कसीर सकाफ़ती मुल्क में ये खेल एक मुश्तरका मीरास की तर्जुमानी करते हैं। मनोज सिन्हा ने मज़ीद कहा कि खेलो इंडिया सरमाई खेलों का वसी मकसद कौमी यकजहती को मजबूत बनाना है। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता कई बरसों में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की क़यादत में जम्मू कश्मीर में खेलों का शोबा इनकलाबी तब्दीली से गुज़र रहा है और हमारे नौजवान खिलाड़ी कौमी और बैनुल-अक़वामी सतह पर अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा रहे हैं। मनोज सिन्हा ने यह भी कहा कि 26 फरवरी को इख्तितामी तकरीब पर कामयाबी को सिर्फ तमगू से नहीं बल्कि वहदत, बाहमी एहतराम और उम्दा से उम्दा तर की जस्तजू से तोला जाएगा। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने गुलमर्ग में मसनूई बर्फ़ पैदा करने की ज़रूरत पर ज़ोर देते हुए कहा कि रिवायती सरमाई खेलों को मौसमी तब्दीलियों से पैदा होने वाले चैलेंजों से बचाने के लिए ऐसा करना अब नागुज़ीर बन चुका है। वो गुलमर्ग खेलो इंडिया विंटर गेम्स की इफ्तिताही तकरीब से खिताब कर रहे थे। वज़ीर आला ने कहा कि हालिया बर्फ़बारी ने हुक्काम को सरमाई खेल ढांचा के लिए तवील मुद्दती मनसूबाबंदी करने पर मजबूर कर दिया है। उन्होंने कहा कि हुकूमत गुलमर्ग को एक बैनुल-अक़वामी स्कीइंग मकाम बनाने की वादाबंद है, ताहम अब कुदरती बर्फ़बारी पर इन्हिसार नहीं किया जा सकता क्योंकि मौसमी तब्दीली के नतीजे में अब बर्फ़बारी बहुत कम होती है। वज़ीर आला ने कहा कि मसनूई बर्फ़ पैदा करने से कुछ ख़दशात जन्म ले सकते हैं, ताहम सयाहती मौक़े और सयाहत से जुड़े हज़ारों लोगों का रोज़गार बचाने के लिए ऐसे इक़दामात अब नागुज़ीर बन चुके हैं। तकरीब पर वज़ीर खेल सतीश शर्मा, वज़ीर आला के सलाहकार नासिर असलम वानी और मेंबर असम्बली गुलमर्ग फ़ारूक अहमद समेत कई सीनियर हुक्काम भी मौजूद थे। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत इसराइल के साथ अपनी मुसलसल दोस्ती की गहराई से कदर करता है, जो एतमाद, इख्तिरा और अमन तरक्की के तईं मुश्तरका अज़्म पर कायम है। इसराइल के वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू के एक सोशल मीडिया पोस्ट के जवाब में नरेंद्र मोदी ने कहा कि वो भारत और इसराइल के दरमियान मजबूत रिश्ते और दो तरफ़ा ताल्लुकात की मतनूअ नवियत के बारे में उनसे इत्तफ़ाक़ करते हैं। नरेंद्र मोदी ने यह भी कहा कि वो इसराइल के अपने
آئندہ دورے میں دونوں ملکوں کے درمیان تبادلہ خیال کے منتظر ہیں۔ اسرائیل کے وزیر اعظم نے ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں کہا تھا کہ اسرائیل اور بھارت کے درمیان رشتہ دونوں عالمی رہنماؤں کے درمیان ایک طاقتور اتحاد ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ دونوں ملکوں کے درمیان مصنوعی ذہانت یعنی AI سے علاقائی تعاون تک شراکت داری لگاتار نئی اونچائیوں تک پہنچ رہی ہے۔ کابینہ وزیر جاوید احمد رانا نے کہا ہے کہ سرکار جموں کشمیر کے سبھی خطوں کی مساوی ترقی کی وعدہ بند ہے۔ انہوں نے کل ایک ورچوئل میٹنگ کے دوران مینڈھر علاقے میں محکمہ تعمیرات عامہ کی طرف سے عملائے جا رہے ترقیاتی کاموں پر ہو رہی پیش رفت کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر وزیر نے پروجیکٹوں کو میعاد بند تکمیل میں یقینی بنانے کے ساتھ ساتھ ان کی عمل آوری کے دوران کام کے معیار کو برقرار رکھنے اور کسی بھی طرح کی حائل رکاوٹ کو وقت رہتے دور کرنے پر زور دیا۔ وزیر نے کہا کہ مینڈر سمیت مختلف سرحدی اور دور افتادہ علاقوں میں بنیادی ڈھانچے کو وسعت دینا سرکار کی ترجیحات میں شامل ہیں۔ وادی کشمیر میں آج سرمائی تعطیل کے ختم ہونے کے بعد 9ویں سے 12ویں جماعت تک کے لیے اسکول دوبارہ کھل گئے۔ اس سلسلے میں انتظامیہ کی طرف سے کلاسوں کے خوشگوار انعقاد کو یقینی بنانے کے لیے پہلے ہی ضروری انتظامات مکمل کر لیے گئے تھے۔ طلباء نے لمبے عرصے کے بعد اپنے اسکولوں میں ایک بار پھر اپنے ہم جماعت طلباء کے ساتھ ملاقات کر کے کافی خوشی کا اظہار کیا، جبکہ اسکولوں میں اس تعلق سے کافی خوشی اور رونق کا ماحول پایا گیا۔ اس موقع پر ڈائریکٹر اسکول ایجوکیشن کشمیر نصیر احمد وانی نے طلباء کا پرتپاک استقبال کرتے ہوئے نئے تعلیمی سال کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ 2026 کو تعلیمی امتیاز کا سال بنانے کے لیے تمام متعلقہ فریقین کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ ڈائریکٹر نے چیف ایجوکیشن افسران، زونل ایجوکیشن افسران اور کلسٹر ہیڈز کو ہدایت دی کہ وہ پہلے دن اسکولوں کا دورہ کر کے طلباء سے ملاقات کریں اور تعلیمی ماحول کو خوشگوار بنائیں۔ چیف سیکریٹری اتل ڈلو نے جموں کشمیر میں ارلی چائلڈہڈ کیئر اینڈ ایجوکیشن اسکیم کے فریم ورک سے متعلق تمام متعلقین کے ساتھ کل جموں میں ایک جائزہ میٹنگ کی صدارت کی۔ انہوں نے آنگن واڑی مراکز کو ہولسٹک چائلڈ ڈیولپمنٹ مراکز میں تبدیل کرنے پر زور دیا۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی قوت سماعت سے محروم افراد کے لیے خبروں کا بلیٹن ختم ہوا چاہتا ہے۔ اگلے شمارے تک اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔